बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट और आज की हमारी स्टोरी है ज़री तरक्याती बैंक के हवाले से। ज़री तरक्याती बैंक का फॉलो अप स्टोरी है। नाज़रीन, ज़री तरक्याती बैंक के दो ब्रांचेज जो हैं, खान बेला ब्रांच और मुजफ्फरगढ़ ब्रांच, यहाँ पे फ्रॉड हुआ था। उसका मैंने आपसे वादा किया था कि उसकी डिटेल बताऊँगा, लेकिन उसमें भी वही हुआ कि जिनके पर पुर्जे नहीं थे वो तो बेचारे फंस गए, और जिसके पर पुर्जे थे वो अभी तक मौजें कर रहा है, चूँकि वो बड़े अफसरान का, सदर का और उसके नीचे जो उनका टोला है उन सब की आंखों का तारा है, इसलिए उसको तो कुछ नहीं कहा गया। मैं बात कर रहा हूँ RGM जाहिद साहब की। तो RGM जाहिद साहब जो हैं, इन सारे ये दो जो फ्रॉड जिनका आज मैं जिक्र करने लगा हूँ, इसमें उनका किरदार बड़ा अहम था, मरकज़ी था। यानी उन्होंने इसमें रीढ़ की हड्डी का किरदार अदा किया। जो सहूलियात वो बहम कैशियर को या दूसरे किरदारों को पहुंचा सकते थे वो पहुंचाई, और इसमें वो ट्रैवल अलाउंस भी लेते रहे। लेकिन जब बारी आई फंसने की, FIR की बारी आई, तो फिर फंस वो गए जो लावारस थे, फंस वो गए जिनके सियासी ताल्लुकात नहीं थे, फंस वो गए जिनके सदर याकूब भट्टी साहब के साथ, ज़री तरक्याती बैंक के साथ ताल्लुकात नहीं थे। तो नाज़रीन, पहले तो मैं आपको खान बेला ब्रांच की बात करता हूँ, जहाँ पे 3 करोड़ 15 लाख रुपए का फ्रॉड हुआ था। और RGM बताया जाता है, यानी शाहिदीन का ये कहना है कि RGM जो रीजनल जनरल मैनेजर जनाब जाहिद साहब जो हैं वहाँ पे थे खान बेला ब्रांच में। तो वहाँ का जो ब्रांच मैनेजर था, उन्होंने इनको ऑफ़र की कि अगर ये मेरा कैश आप रेमिटेंस में यानी खाते में ना लिखें, सिर्फ देखा जाए, शो किया जाए, तो मैं आपको 5 लाख की ऑफ़र देता हूँ। और इन दोनों के आपस में पहले से भी बड़े मुरासम थे और हैं, लेकिन अब वो ब्रांच मैनेजर जो है वो इनको बड़ा गिला है कि मुझे फंसवा दिया, मेरी नौकरी चली गई, और ख़ुद अभी तक मौजें कर रहे हैं, क्योंकि इन्होंने उनसे कहा था कि तुम चले जाओ, भली चढ़ जाओ, FIA के पास चले जाओ, FIA तुझे जेल भेज देगी, मैं तुझे बहाल करवा लूँगा। लेकिन फिर कौन बहाल करवाता है? इस तरह के लोग तो बेचारे इस्तेमाल हो जाते हैं। लेकिन इस्तेमाल क्यों हुए? उनको चाहिए था कि ना फ्रॉड करते, ना इस्तेमाल होते, लेकिन वो इस्तेमाल हुए, ब्रांच मैनेजर और उसके साथ कैशियर भी, और तमाम किरदार जो इस्तेमाल हुए मैं उनके नाम भी बताता हूँ। ये खान बेला ब्रांच जो थी, इसमें जो लोग जिनका जो मरकज़ी किरदार जो था, जिनके ख़िलाफ़ FIR हुई, आप हमारी स्क्रीन पे उनकी तस्वीर भी देख रहे हैं। इनमें ब्रांच मैनेजर थे इब्रारुल हसन और कैशियर मोहम्मद हसीब साहब थे, और फिर उसके साथ साथ ऑपरेशनल मैनेजर थे साजिद अब्बास साहब, और मोबाइल क्रेडिट ऑफिसर मोहम्मद शाहिद बशीर साहब, वो भी फंस गए, और MCO खलील अहमद साहब, वो भी इसमें जनाब बली चढ़ गए। FIR में उनका नाम आ गया, FIA ने उनको हिरासत में ले लिया, हथकड़ियाँ लगी, जेल चले गए, और फिर इस 3 करोड़ 15 लाख फ्रॉड के ज़िमन में उनकी नौकरियाँ चली गई। जाहिद ने दोबारा इनकी खबर भी नहीं ली कि भाई जी तुहाडे नाल होया कि ये मैं तुहानू बचा लवां दा वादा कीता सी। लेकिन जाहिद साहब या बाकी ऐसे लोग जो होते हैं वो फिर दोबारा खबर नहीं लेते कि अब आपके साथ क्या बीत रही है। वो अब बेरोज़गार हैं, और जितने पैसे उन्होंने फ्रॉड किया था वो तो कब के खा पी चुके। फिर नाजरीन आ जाएं आप मुजफ्फरगढ़ ब्रांच की तरफ। मुजफ्फरगढ़ ब्रांच का जो मामला है, तो वो नाजरीन वो भी बड़ा ज़बरदस्त है। वो भी कोई ये आप समझें कि ये मुजफ्फरगढ़ वाला जो फ्रॉड हुआ, 6 करोड़ रुपए का ये फ्रॉड था मुजफ्फरगढ़ ब्रांच में, और इसकी कड़ियाँ जो हैं वो RGM मोहम्मद जाहिद साहब के साथ जा मिलती हैं। लेकिन जिन्होंने उन कड़ियों को जोड़ना था, जिन्होंने एक नुक्ते को दूसरे नुक्ते से जोड़ना था, उन्होंने वो नुक्ते मिटा दिए। उन्होंने उस केस में भी वही देखा कि जो नीचे नीचे था, जो लावारस थे, जिनका कोई वारस नहीं था, जिनकी कोई सिफारिश नहीं थी, लिहाजा उनको इसमें भी भली चढ़ा दिया गया। और मोहम्मद जाहिद के एक PA हैं खलील साहब, उनका भी बड़ा जनाब अली टनटना बजता है। नाज़रीन, ये जो फ्रॉड हुआ मुजफ्फरगढ़ ब्रांच में 6 करोड़ रुपए का, इसमें अगर आप देखें कि जनाब जाहिद साहब जो हैं ये वहाँ मुसलसल दौरे करते रहे कि जी फ्रॉडियों को चेक किया जा रहा है, किस तरह फ्रॉड हुआ है। हालांकि बताया जाता है कि ये खुद उसकी ये सब कुछ इनकी निगरानी में हुआ। जाहिद साहब, अगर आप अपना मौक़िफ़ देना चाहते हैं तो हम हाज़िर हैं, आप हमारे स्टूडियो तशरीफ़ ले आएँ, आप अपनी वीडियो बना के जारी कर दें, हम मनो अन चलाएँगे कि जाहिद साहब का कहना ये है कि वो थे या नहीं, हम आपका मौक़िफ़ चलाएंगे। लेकिन 6 करोड़ रुपए का फ्रॉड हुआ। चाहिए तो ये था कि सदर ZTBL जो हैं ताहिर याकूब भट्टी और उनके साथ जितने लोग हैं, वो अदील अशरफ साहब हैं या बाकी लोग उनके जितने भी हवारी हैं, वो कौम का लूटा गया ये पैसा जो है
وہ واپس لیتے، لیکن ایسا نہیں ہے. واپس لینے کی بجائے انہوں نے جو جن لوگوں پہ الزام آیا ان کو قربانی کا بکرا بنایا، اور محمد زاہد نے جتنے دورے کیے وہ اپنا ٹریول الاؤنس بھی ساتھ ساتھ لیتے رہے. اور اس فراڈ میں، مظفر گڑھ والے فراڈ میں ان کا کردار صرف یہ تھا کہ جس طرح ہم عام طور پہ دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات کو قتل کی واردات ہوتی ہے، یہ چوری کی واردات یا ڈکیتی کی واردات ہوتی ہے. چوری کی واردات میں آپ دیکھتے ہیں کہ چور پولیس کے ساتھ ہی مل کے جو ہے نا وہ بتا رہا ہوتا ہے کہ جناب میرا خیال ہے کہ یہ کھرا اس طرف جا رہا ہے، میرا خیال ہے یہ کھرا اس طرف جا رہا ہے. یا جیسے بنارسی ٹھگ جو تھے، ان کی میں نے کتاب پڑھی، وہ کہتے ہیں کہ جب ہم کہیں بھی واردات کرتے تھے ٹرین میں یا کسی اور جگہ پہ، کسی میلے ٹھیلے میں، تو جس کی ہم جیب پہ ہاتھ صاف کرتے تھے یا جس کو لوٹتے تھے بعد میں اسی کے ساتھ ہمدردی کر رہے ہوتے تھے کہ آپ کے ساتھ تو بڑا ظلم ہو گیا. محمد زاہد صاحب وہاں پہ جاتے رہے اور ایف آئی اے کے ساتھ مل کے بظاہر انویسٹیگیشن میں حصہ لیتے رہے، لیکن کھرا انہوں نے اپنی طرف نہیں آنے دیا، خود کو انہوں نے محفوظ رکھا. زاہد صاحب یہ سچ بات ہے نا، زاہد صاحب اگر میں غلط بات کر رہا ہوں تو اس کی کنٹراڈکٹ اس کو کریں، اس کی تردید کریں، اس کے اوپر اپنی ویڈیو بیان جاری کریں کہ میں ٹھیک نہیں کہہ رہا. آپ تو بچ اس لیے گئے، آپ طاہر یعقوب بھٹی صاحب کے قریبی دوست تھے. آپ کی اور طاہر یعقوب بھٹی صاحب کی دوستی پورے زرعی ترقیاتی بینک میں اسلام آباد سے ملتان تک، ملتان سے رحیم جار خان تک مشہور ہے، اور رحیم جار خان سے کراچی، کراچی سے حیدرآباد، اور حیدرآباد سے سکھر تک آپ کی دوستی جو ہے مشہور ہے کہ جناب طاہر یعقوب بھٹی صاحب اور زاہد صاحب جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ناک کا بال ہیں. ناک کا بال ہم پنجابی میں کہتے ہیں کہ جو بہت ہی زیادہ قریبی ہوتا ہے اس کو ناک کا بال کہا جاتا ہے. اور دونوں ایک دوسرے کے بغیر سانس بھی نہیں لیتے، اور پھر تحفے تحائف لینا دینا بھی دونوں کا مشکل ہے. بہرحال تحفے تحائف لینے دینے سے محبتیں بڑھتی ہیں اور وہ بڑھنی بھی چاہیے، لیکن یہ یہاں پہ جو تحفے تحائف لینے سے محبتیں بڑھتی ہیں، اس سے جو دوسرے لوگ ہیں وہ مارے جاتے ہیں، اس سے طاقتور بچ جاتے ہیں، طاقتور قانون کے نیچے نہیں آتے. طاہر یعقوب بھٹی صاحب چاہتے تو وہ بالکل ایک غیر جانبدار انکوائری کروا سکتے تھے، لیکن انہوں نے اس طرف جانا پسند ہی نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ وہ بندے دو جن کے اوپر ملبہ ڈالا جا سکتا ہے، اور یہ فراڈ کی ریشو آہستہ آہستہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. یہ ابھی میں نے صرف آج آپ کو بتایا خان بیلا برانچ اور مظفر گڑھ برانچ، کل ملا کے ہو گیا 9 کروڑ 15 لاکھ کا یہ فراڈ. اب بندے تو جیل چلے گئے، ریکوری کہاں پہ ہے جناب طاہر یعقوب بھٹی صاحب؟ ریکوری کہاں پہ ہے؟ ان بندوں سے پیسے ریکور کیوں نہیں ہوئے؟ بندے جیل چلے گئے، یا تو ان کو تو فائدہ ہو گیا، یا ان کے سرپرستوں کو فائدہ ہو گیا، اور یا پھر جنہوں نے ان کو سپورٹ کیا یا جنہوں نے ٹریول الاؤنس لیے ان کو فائدہ ہوا. تو میں یہاں پہ یہ سوال جناب زاہد صاحب سے یہ بھی اٹھاتا ہوں کہ آپ کا جو فارم ہاؤس ہے، اتنا بڑا فارم ہاؤس آپ نے بنایا ہے، جو آرچرڈ فارم ہاؤس ہے آپ کا، رائل آرچرڈ میں ہے میرا خیال آپ کا فارم ہاؤس جو ہے، تو اس کا کچھ اگر آپ بتا دیں کہ وہ آپ نے کہاں سے بنایا، کہاں سے آپ کے پاس اتنے پیسے آ گئے، رائل آرچرڈ فارم ہاؤس جو ہے وہ کہاں سے کیسے بن سکتا ہے. تو یہ چیزیں اگر آپ مجھے بتا دیں ویڈیو کے ذریعے یا ویسے بتا دیں آپ ٹیلی فون کے ذریعے، تو میں آپ کا موقف شامل کرنے کے لیے تیار ہوں. رائل آرچرڈ فارم ہاؤس ہے، یہ محل نما ہے، محمد زاہد صاحب کا ہے. تو محمد زاہد صاحب یہی بتا دیں کہ آپ کے اپنے نام پہ ہے، آپ کی اہلیہ کے نام پہ ہے، کسی بچے کے نام پہ ہے، یا کسی اور فرنٹ مین کے نام پہ ہے. اس کے بارے میں ضرور وضاحت کریں، یا طاہر یعقوب بھٹی صاحب بھی ان سے پوچھ لیں، وہ بتا دیں، یا کوئی اور ان کا زرعی ترقیاتی بینک کا کوئی ایسا آفیسر ہے جو میڈیا کو ڈیل کرتا ہو، وہ بتا دیں ان سے پوچھ کے کہ جناب یہ کیا واردات ہوئی ہے. تو ناظرین، یہ تھی آج 2 برانچوں میں ہونے والی وارداتیں، 3 کروڑ 15 لاکھ 6 کروڑ، اور وہ کھرا آگے کیوں نہیں جانے دیا میں نے آپ کو بتا دیا. تو ایف آئی اے سے بھی میں درخواست کروں گا کہ کمزوروں کو لتاڑنے کی بجائے طاقتوروں کی طرف بھی آگے بڑھا کریں، طاقتوروں کو بھی قانون کے نیچے لایا کریں، ان کو بھی ہتھکڑیاں پہنایا کریں. آپ نے ان کو کیشیئر کو، برانچ مینیجر کو ہتھکڑیاں لگائیں، موبائل کریڈٹ آفیسر کو ہتھکڑیاں لگائیں، کوئی حرج نہیں، لیکن اصل بڑے کرداروں کو اگر آپ ہتھکڑیاں لگاتے تو قوم آپ کو سلوٹ پیش کرتی. ان کو تو ہتھکڑیاں لگی جاتی ہیں چھوٹے لوگوں کو، پٹواری تو بیچارے پکڑے ہی جاتے ہیں، تحصیلدار بھی کبھی کبھی پکڑے جاتے ہیں، لیکن جن کو وہ منتھلیاں دیتے ہیں اوپر بیٹھے ہوئے ڈی سی تک، وہ کبھی نہیں آج تک پکڑے گئے. شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ.